अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूँ तहमीना शेख। फैसलाबाद में पेश आया एक अनोखा वाकया, जहाँ पर एक सहाफ़ी स्टिंग ऑपरेशन करने के लिए गया एक फहाशी के अड्डे पर, और जाते हुए अपनी बीवी को साथ ले गया और वहाँ पर स्टिंग ऑपरेशन करने के लिए एक प्लानिंग की। वापस आया, थोड़ी सी रेकी की तो देखा कि बीवी वहाँ पर नहीं खड़ी हुई, बीवी को खो बैठा। अब इस सहाफ़ी का ये क्लेम है कि मेरी बीवी को दलालों ने यहाँ से उठा लिया है गलतकारी की गर्ज से, इसके साथ हरामकारी करने के लिए। ये एक एफआईआर दर्ज हुई है फैसलाबाद का थाना पीपल्स कॉलोनी में। पुलिस ने बाद में जब बीवी को रिकवर किया तो उसने एक अनोखा बयान आकर पुलिस को दिया, 164 का बयान जैसे हम कहते हैं। वो क्या बयान है, ये क्या कहानी है, ये क्या एफआईआर है, ये सब हम आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। सहाफ़ी का नाम है जनाब शहजाद, शहजाद की बीवी का नाम है तूबा, और शहजाद का एक बहुत अच्छा दोस्त है जिसका नाम है मोहम्मद मजहर। ये तीनों मिलकर एक यूट्यूब चैनल चलाते हैं और इसके साथ साथ शहजाद जो है वो शादियों में एज अ कैमरामैन जाता है और वीडियोस मूवीज बनाता है। अब शहजाद ने प्लानिंग की और अपने एक काम का आगाज किया। वो काम क्या था वो मैं अब आपको बताने जा रही हूँ। एक स्पाई कैम, एक हिडन कैम्स, आपको पता है कि छोटे छोटे आ रहे होते, वो उसने लगाया, अपनी बीवी को एडजस्ट किया और एडजस्ट करके उसने खड़ा कर दिया अपनी बीवी को एक ब्रोथल हाउस के करीब, और वहाँ पर खड़ा कर दिया। और जैसे कि आपको पता है कि अक्सर औकात हम देखते हैं कि सिग्नल्स पर ख्वाजा सरा या कुछ खवातीन खड़ी होती हैं जो डील्स भी कर रही होती हैं गाड़ियों वालों के साथ आते जाते हुए, जो डिमांड्स बता रही होती हैं, पैसे बता रही होती हैं, अपनी मर्जी से कोई गाड़ी में बैठ रही है, कोई जा रही है। गर्ज क्या होती है? हरामकारी, गलतकारी। तो इसी गर्ज से शहजाद ने तूबा को खड़ा कर दिया स्पाई कैम लगाकर एक चौक के ऊपर। अब ये चौक जो है, जरा ध्यान से उसका नाम भी सुनिए और उसकी डिटेल्स भी सुनिए। इसे कहा जाता है जनाब कोहिस्तान ट्रैवल। ये एक जगह का नाम है और ये फैसलाबाद की जगह है। इसके पास बहुत सारे होटल्स हैं, इसके पास बहुत सारे मसाज सेंटर्स हैं, इसके पास बहुत सारे रिजॉर्ट्स हैं, इसके पास बहुत सारे ब्रोथल हाउसेस हैं, जो सबको पता है। इसके पास ही शहजाद ने तूबा को खड़ा किया था कैमरा लगाकर। अच्छा, जब कोहिस्तान ट्रैवल के पास शहजाद ने तूबा को खड़ा कर दिया तो शहजाद खुद थोड़ा सा आगे गया रेकी वगैरह करने के लिए। रेकी करके आसपास से देखकर कुछ सवालात पूछकर जब शहजाद वापस आया उस जगह पर जहां पर तूबा को खड़ा किया था कोहिस्तान ट्रैवल के पास, तो देखा कि वहां पर तूबा मौजूद ही नहीं है। शहजाद बहुत घबराया और परेशान हुआ, फौरन से पुलिस स्टेशन भागा, और मुतल्लिका पुलिस स्टेशन जो लगता था वो था पीपल्स कॉलोनी फैसलाबाद पुलिस स्टेशन। वहां पर जाकर एक एप्लीकेशन दी और उस एप्लीकेशन में दर्ज किया कि मैं अपनी बीवी को यहाँ पर खड़ा करके गया था एक स्टिंग ऑपरेशन के लिए, वापस आया हूँ तो देखा है कि यहाँ पर मेरी बीवी मौजूद नहीं है, यहाँ से मेरी बीवी को दलाल ले गए हैं हरामकारी की गर्ज से। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ये मेरी एक एफआईआर दर्ज कर लें, जो मैं आपको बता रही हूँ ये सारा कंटेंट है, यानी मतन है एफआईआर का। ये जो वक़ूआ हुआ था ये हुआ था 9 जून को, 9 जून को। जब कोई वक़ूआ होता है तो फौरन से आप जब जाते हैं पुलिस स्टेशन तो वहां पर आपकी एक एप्लीकेशन होती है, एफआईआर होती है, जिसके ऊपर डेट मेंशन की होती है। अब 9 जून को ये वक़ूआ हुआ और जो पर्चा दर्ज हुआ, जो एफआईआर दर्ज हुई, वो दर्ज हुई 21 जून को। 9 जून से 21 जून का जो टाइम पीरियड है, जो डेज हैं, वो तकरीबन आप 11 कह लें। इतनी दिन के बाद क्यों एफआईआर दर्ज हुई? आपकी तो बीवी गायब है, आपको तो रात को नींद नहीं आनी चाहिए, आप कैसे रात को सो गए? एफआईआर इतनी लेट क्यों दर्ज हुई? ये एफआईआर 1 नंबर थी या 2 नंबर थी? अक्सर औकात क्रिमिनल जबान में इस एफआईआर को कहते हैं गोल पर्चा, गोल जिया पर्चा। अच्छा जी, ये गोल सा पर्चा हो गया। अब ये गोल सा पर्चा जब हुआ तो आगे डिटेल में मैं आपको इस हवाले से बताऊंगी कि पुलिस ने, जाहिर है जब एफआईआर दर्ज हुई तो पुलिस ने जाकर इस खातून को रिकवर करने के लिए रेड्स करना शुरू की, काम का आगाज किया, लोकेशंस ली, फोन जो है वो चेक किया कहाँ पर ऑन है, और पुलिस ने तूबा को
ریکور کر لیا اس کے مائکے سے ریکور کر کے پولیس لے آئی. جب پولیس کسی کو ریکور کر کے لاتی ہے تو اس کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرتی ہے, جہاں پر وہ بیان دیتے ہیں یا اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں. اسے کہا جاتا ہے 164 کا بیان. 164 کا بیان دینے کے لیے پولیس جب طوبہ کو لے کر آئی اور اس نے بیان یہ دیا کہ میرا شوہر جس کا نام شہزاد ہے, اس نے مجھے 3 مرتبہ طلاق دے دی ہے. طلاق دینے کے بعد میں اس کے ساتھ اب نہیں رہنا چاہتی. جب بھی میں اس کو کہتی ہوں کہ تم کیوں مجھے اپنے ساتھ رکھتے ہو, تم مجھے طلاق دے چکے ہو, تو اس بات کا جواب مجھے شہزاد کیا دیتا ہے؟ شہزاد مجھے اس بات کا جواب یہ دیتا ہے کہ میں تو تم سے مذاق کر رہا تھا, کون سی طلاق, تم میری بیوی ہو, کوئی طلاق ولاق نہیں ہوئی ہے, لیکن میں اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی. اب یہ بیان اس نے 164 کا دیا, FIR کلیئر ہوئی, معاملہ رفع دفع ہوا. یہ سب مجھے پولیس نے بتایا ہے جو کہ میں آپ کو بتا رہی. شہزاد پہ آ جائیں. شہزاد کے متعلق میں نے پولیس سے پوچھا کہ یہ شہزاد کا کیا معاملہ ہے بھائی, کیا چکر ہے, یہ کیوں ایسی حرکتیں کرتا ہے؟ تو پھر پولیس نے مجھے بتایا شہزاد کو صحافی کہا جا رہا ہے. یہ خبر بڑی وائرل ہو رہی تھی کہ شہزاد ایک صحافی ہے. پولیس نے مجھے بتایا شہزاد کوئی صحافی نہیں ہے. شہزاد صرف ایک کیمرہ مین ہے, وہ بھی شادیوں کے اوپر کہیں سے کیمرہ لاتا ہے اور ویڈیو بنا لیتا ہے, جسے ہم کہتے ہیں ویڈیو میکر یا مووی میکر, یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے. اب شہزاد شادیوں میں آتا ہے, یہ مووی شووی بنا لیتا ہے, اور کیمرہ بھی کسی کا ہوتا ہے, کسی کمپنی کا ہوتا ہے. اس کے علاوہ ایک یوٹیوب چینل چھوٹا سا ہے, وہ یہ تینوں مل کر چلا رہے تھے. اس کے علاوہ صحافت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. شہزاد ایک 3rd کلاس مینٹالٹی کا مالک لڑکا ہے, جو کہ مشہور ہونا چاہتا ہے, جو فیمس ہونا چاہتا ہے, شہرت حاصل کرنا چاہتا ہے, جس کے لیے شہزاد نے یہ 3rd کلاس طریقہ کار اختیار کیا کہ میں لوگوں کو کہوں گا کہ ایک دلال آئے میری بیوی کو لے کے چلے گئے, تو میرے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے, میں تو صحافی ہوں اور میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے. تو یہ کوئی صحافی نہیں ہے, یہ صرف کسی سے کیمرہ لا کے شادیوں پہ مووی بنا لیتا تھا. تو یہ سارا ایک سلسلہ ہے. صحافی کی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ کون سا کانٹینٹ آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہے. بینگ اے فیمیل, مجھے بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں, اور اکثر اوقات مجھے بات کرتے ہوئے کبھی بھی شرمندگی نہیں ہوئی. میرا کانٹینٹ جیسا ہوتا ہے میں ویسا آپ کے سامنے رکھ رہی ہوتی ہوں, اور اپنے ہر ویڈیو کے اینڈ پر میں آپ کو ایک میسج دے رہی ہوتی ہوں کہ اس غلط واقعے سے یہ سبق حاصل کریں, اس غلط واقعے سے آنکھیں کھولیں, اس غلط واقعے میں غلطی کیا ہوئی تھی تو یہ وقوع پیش آیا, جیسے کہ میں نے اپنی تمام ویڈیوز میں آپ کو اینڈ پر میسج دیا. تو صحافیوں کو بھی یہ چاہیے کہ ایسی چیزیں جو نہیں ہیں, جو ریکارڈ کا حصہ ہی نہیں, جو جھوٹ ہیں, تو صحافی اپنی ذمہ داری کو سب سے پہلے تو سمجھیں اور پھر عوام تک پہنچائیں. آپ کون سا کانٹینٹ عوام کو دکھا رہے ہیں, یہ سوشل میڈیا کی جنگ ہے, وار ہے. اس کو بچہ دباتا ہے تو بھی کھل جاتا ہے بٹن, اور اگر بڑا کوئی 70 سال کا آدمی دبائے گا, کلک کرے گا تو وہ بھی کھل جائے گا. تو آپ نئی نسل کو, بچوں کو کیا دکھا رہے ہیں, کیا دے رہے ہیں؟ ہم وہ دکھا رہے ہیں جو حقیقت ہے, جو حقیقت ہی نہیں ہے آپ ایسا کیوں دکھا رہے ہیں؟ تو ایسے تمام صحافی, ان کو میں کہتی ہوں یلو جرنلزم نہیں ہونی چاہیے. آپ اپنے ویوز کی خاطر لوگوں کا غلط چہرہ, جھوٹ لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں, نہیں ہونا چاہیے. خدا کا واسطہ ہے, آنکھیں کھولیں. تھینک یو سو مچ.